बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सबसे अच्छी औरत वो है जब शोहर उसकी तरफ देखे तो उसे खुश कर दे, जो कुछ कहे तो मान ले और अपनी जान और माल में शोहर के खिलाफ न करे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो बच्चा जो हमल से गिर जाता है क़यामत के दिन अपने परवरदिगार से झगड़ा करेगा, जबकि उसके माँ बाप जहन्नम में दाखिल होंगे, और वो बच्चा अल्लाह ताला से सिफारिश करके अपने माँ बाप को जन्नत में दाखिल करा देगा। सुबहान अल्लाह। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शोहर अपनी बीवी की तरफ और बीवी शोहर की तरफ देखती है तो अल्लाह ताला दोनों की तरफ रहमत की नज़र से देखता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अयालदार शख्स की 2 रकात नमाज नफिल उस शख्स की 82 रकातों से, दूसरी रिवायत में 70 रकातों से बेहतर है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बीवियों में बेहतर वो बीवी है जिसका हक महर बहुत आसान हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला के नज़दीक हलाल चीज़ों में सबसे बुरी चीज़ तलाक देना है। मियाँ बीवी की जुदाई पर शैतान बहुत खुश होता है, तलाक देने से अर्श हिल जाता है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे अच्छा ख़जाना नेक बख्त औरत है कि खावंद उसको देखने से खुश हो जाए और खावंद कोई काम उसको बताए तो उसको बजा लाए, और जब खावंद घर पर ना हो तो अपनी इज्जत व आबरू की हिफाजत करे। एक शख्स ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फ़लाँ औरत कसरत से नफिल नमाज पढ़ती है, रोज़े रखती है, खैरात करती है, लेकिन ज़ुबान से पड़ोसी को तकलीफ़ देती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो दोज़ख में जाएगी। फिर उसी शख्स ने अर्ज़ किया कि एक और फ़लाँ औरत जो नफली रोज़े नमाज और खैरात, सदका व खैरात नहीं करती, लेकिन ज़ुबान से पड़ोसियों को तकलीफ़ नहीं देती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो जन्नत में जाएगी। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया गया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मर्द जुमा की नमाज, जमात के साथ नमाज, इयादत मरीज़, नमाज जनाजा और जिहाद की बदौलत हमसे आगे बढ़ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शोहर की रज़ामंदी और उसकी खिदमत और उनके हुकूक की अदायगी का सवाब इन तमाम आमाल के बराबर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दीनदार औरतें अपने शोहर से 500 साल पहले जन्नत में दाखिल होंगी। सुबहान अल्लाह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ना तू अपने लिए बद्दुआ कर, ना अपनी औलाद के लिए, ना अपने खिदमत करने वालों के लिए, ना अपने मालो मता के लिए। कभी ऐसा ना हो कि तुम्हारी बद्दुआ के वक्त कबूलियत की घड़ी हो, उसमें अल्लाह ताला से जो तुम बद्दुआएं कर रही हो वैसा ही हो जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर जुमा की रात को तमाम आदमियों के अमाल और इबादत बारगाह इलाही में पेश होते हैं। जो शख्स रिश्तेदारों से बदसलूकी करे उसका अमल कबूल नहीं होगा। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने अपने पड़ोसी को तकलीफ़ दी उसने मुझे तकलीफ़ दी, जिसने मुझे तकलीफ़ दी उसने अल्लाह को तकलीफ़ दी, और जो शख्स अपने पड़ोसी से लड़ा वो मुझसे लड़ा, और जो मुझसे लड़ा गोया उसने अल्लाह ताला से लड़ाई की। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो औरत बग़ैर किसी मजबूरी के तलाक का मुतालबा करे तो उस पर जन्नत की खुशबू भी हराम है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बाज़ औरतें नाम की तो कपड़े पहनती हैं, हकीकत में नंगी होती हैं। ऐसी औरतें जन्नत में नहीं जाएंगी और न जन्नत की खुशबू सूंघ पाएंगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो औरत मर्दों का सा कपड़ा पहने, मर्दों की तरह वज़ा कता इख्तियार करे, उस पर अल्लाह की लानत है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स कसम में इस तरह के मुझको ईमान नसीब ना हो, यानी कसम खाए, अगर वो झूठा हो तब भी इस तरह हो जाएगा जैसा उसने कहा, अगर सच्चा होगा तब भी ईमान पूरा ना रहेगा, इसलिए कि उसने कसम खाई अल्लाह की। लिहाजा ऐसी सूरत में कसम नहीं खानी चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स गैब की खबरें बताने वाले के पास जाए, कुछ पूछे और उसको सच्चा जाने, तो उस शख्स की 40 दिन की नमाजें कबूल नहीं होंगी। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसी औरत पर अल्लाह ताला की रहमत नाजिल हो जो रात को उठकर तहज्जुद की नमाज पढ़े, अपने खावंद को भी जगाए कि अल्लाह की बारगाह में हाज़िरी दो। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो औरत कवारपन की हालत में या हमल के दौरान या बच्चे की पैदाइश के दौरान मर जाए या चिल्ले के दिनों में, तो उसको शहादत का दर्जा मिलता है, शहीद का दर्जा मिलता है। फिर फरमाया कि जिस औरत के 3 बच्चे मर जाएं और वो सवाब समझकर सब्र करे तो जन्नत में दाखिल होगी। एक औरत ने पूछा, अगर किसी के 2 बच्चे मरे हों और वो उस पर सब्र करे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
دو کا بھی وہی اجر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چغل خور جنت میں نہیں جائے گا، غیبت کرنے والا قیامت کے دن مردار گوشت کا کھائے گا، بہتان لگانے والوں کو دوزخیوں کے خون اور پیپ جمع کرنے والی جگہ میں رکھا جائے گا۔ اللہ تعالی ہمیں اس گناہ سے محفوظ رکھے، آمین۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کا عمل گر جائے وہ بچہ یعنی اپنی ماں کو جنت میں لے جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی مسلمان کے لیے حلال نہیں کہ اپنے مسلمان بھائی کے ساتھ 3 دن سے زیادہ بولنا بند کر دے۔ نمبر 25، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے فاطمہ رات کو سوتے وقت سبحان اللہ 33 مرتبہ، الحمدللہ 33 مرتبہ اور اللہ اکبر کو 34 مرتبہ پڑھ لیا کر۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حائضہ عورت ہر نماز کے وقت 70 مرتبہ استغفار پڑھتی ہے تو اس کے لیے 1000 رکعتیں لکھی جاتی ہیں، 70 گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور اس کے 70 درجے بڑھ جاتے ہیں، اور اس کو استغفار کے ہر حرف کے بدلے ایک نور ملتا ہے، اور بدن کے ہر رگ کے عوض ایک حج عمرہ کا ثواب لکھا جاتا ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورت 5 نمازیں پڑھے، رمضان شریف کے روزے رکھے، اپنی آبرو کی حفاظت کرے، اپنے خاوند کی تابعداری کرے تو ایسی عورت سے کہا جائے گا کہ جنت میں جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے۔ نمبر 28، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس شخص کو 4 چیزیں نصیب ہو گئیں اس کو دنیا و آخرت کی دولت مل گئی۔ ایک تو ایسا دل جو نعمت کا شکر ادا کرے، دوسری ایسی زبان جس سے خدا کا نام لے، تیسرا ایسا بدن جو ملا اس پر وہ بدن جو مصیبت پر صبر کرے، چوتھی بیوی جو اپنی آبرو اور خاوند کے مال میں دھوکہ نہ کرے، یعنی اپنی عزت کے معاملے میں اور اپنے خاوند کے مال میں اپنے خاوند کے ساتھ دھوکہ نہ کرے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک بدکار عورت 1000 بدکار مردوں کے برابر ہے، ایک نیک عورت کی نیکوکاری 70 اولیاء کی عبادت کے برابر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسی حاملہ عورت جس سے اس کا شوہر راضی ہو اس کو ایسا ثواب ملتا ہے جیسے اللہ کے راستے میں روزہ رکھنے والے اور شب بیداری کرنے والے کو جب بچہ جنتی ہے اور بچے کو دودھ پلاتی ہے تو ہر گھونٹ کے عوض پر ایک نیکی ملتی ہے۔ اگر بچے کے سبب رات کو جاگنا پڑے تو اس عورت کو راہ خدا میں 70 غلاموں کے آزاد کرنے کے برابر اجر و ثواب عطا کیا جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے اچھی عورت وہ ہے جب خاوند اس کی طرف نظر کرے تو اس کو خوش کر دے، جب اس کو کوئی حکم دے اس کی اطاعت کرے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی عورت کا اپنے گھر کا کام میں اس کے پاس جاتا ہوں تو وہ کہتی ہے مرحبا میرے سردار کو اور میرے گھر والوں کے سردار کو، جب وہ مجھ کو رنجیدہ دیکھتی ہے تو اسے بھی رنج ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس عورت کو خبر دے دو وہ اللہ کا کام کرنے والوں میں سے ایک کام کرنے والی ہے اور اس کو جہاد کرنے والوں کا آدھا ثواب ملتا ہے۔ پھر فرمایا عورت اپنی حالت حمل سے لے کر بچہ جننے دودھ چھڑانے تک ثواب میں ایسی ہے جیسے اسلام کی راہ میں سرحد کی نگہبانی کرنے والی ہو، اگر اس کے درمیان مر جائے تو اس کو شہید کے برابر ثواب ملتا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب عورت اپنے بچے کو دودھ پلاتی ہے تو ہر گھونٹ پلانے پر اجر ملتا ہے جیسے کسی جاندار کو زندگی دے دے۔ پھر جب وہ دودھ چھڑاتی ہے تو ایک فرشتہ اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھتا ہے اور کہتا ہے تیرے پچھلے سب گناہ معاف ہو گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس عورت کا شوہر باہر ہو اور وہ اپنی حفاظت کرے، بناؤ سنگھار نہ کرے، نماز کی پابندی کرے تو وہ قیامت کے دن کنواری لڑکی کی طرح اٹھائی جائے گی۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورتوں پر تمہارا حق یہ ہے کہ جب تو کھانا کھائے تو اس کو بھی کھلائے، مرد کے لیے جب تو کپڑا پہنے تو اس کو بھی پہنائے، اس کے منہ پر یعنی اپنی بیوی کے منہ پر نہ مارے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایمان کامل اس شخص کا ہے جس کے اخلاق اچھے ہوں، اور تم میں اچھے اخلاق والا وہ ہے جو اپنی بیویوں کے ساتھ اچھا ہے ان کے حقوق کے معاملے میں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس عورت کی موت ایسی حالت میں آئے کہ اس کا شوہر اس سے راضی ہو وہ جنتی ہے۔ پھر فرمایا کسی عورت کا اپنے گھر میں کام کرنا جہاد کے برابر ہے۔ سبحان